खोजी टीवी के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से सऊदी अरब की जानिब से बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। वो कहते हैं ना कि घर के अंदर घुसकर मार देना। सऊदी अरब ने इस कहावत को उल्टा करके इसराइल को अपने घर बुलाकर ऐसी पिटाई की कि इसराइल सारी जिंदगी याद रखेगा। हुआ कुछ यूं कि इसराइली वजीर सियाहत हीम कॉट्स अपने पहले सरकारी आला सतही दौरे पर सऊदी अरब पहुंचे। उनकी वजारत ने एक बयान में कहा, वजीर सियाहत सऊदी अरब में सरकारी वफद की सरबराही करने वाले पहले इसराइली वजीर हैं। उन्होंने मजीद कहा कि वो रियाज में अक़वाम मुत्तहिदा की आलमी सियाहती तंजीम की तकरीब में शिरकत करेंगे। उन्होंने बड़ी मुलाकातें करना थी। ये बातें मुसलसल हो रही थी कि भाई आज नहीं तो कल सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम करके ऐलान कर देगा। लेकिन भाई ये क्या हो गया? सऊदी अरब ने तो इसराइल के साथ तारीख का बड़ा प्रैंक कर दिया। इसराइली नुमाइंदों को बुलाया, वहाँ मुलाकातें हुई। खूब आओ भगत के बाद इसराइल को कहा कि भाई साहब अब आप जरा आए, हमें मुद्दे की बात करेंगे। इसराइल छोड़ें, पहले फ़लस्तीन पर बात करें। सबसे पहले इसराइली वजीर को तो ये सरप्राइज दिया कि सऊदी अरब ने वाज़े तौर पर बता दिया मसला फ़लस्तीन के बगैर मशरिक़ वस्ता में अमन मुमकिन नहीं और इसराइल को 4 जून की हदूद में जाना होगा। 4 जून की हदूद वही है जिसमें बैतुल मुक़द्दस फ़लस्तीन के पास था। दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म मोहम्मद बिन सलमान की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास हुआ, जिसमें मुत्तफ़िक़ा फैसला किया गया कि इसराइल को 4 जून 1967 की हदूद में जाने का अहद करना होगा। काबीना ने मुत्तफ़िक़ा फैसला किया कि सऊदी अरब के मुतालबे का वाहिद मकसद फ़लस्तीनी अवाम के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। सऊदी अरब ने इसराइल को मुकम्मल नज़रअंदाज करते हुए बताया कि मशरिकी बैतुल मुक़द्दस को ही फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत तस्लीम किया जाए, वरना इसराइल तो क्या हम किसी को भी तस्लीम नहीं करेंगे। सिर्फ यही नहीं बल्कि सऊदी अरब ने गुज़श्ता रोज़ फ़लस्तीन में अपना पहला सफ़ीर भी मुकर्रर किया। अब आप देखें कि इसराइली वज़ीर आज़म के साथ प्रैंक कैसे हुआ। वो तो अपनी खाम ख्याली में मसरूफ़ थे। इसराइली वज़ीर आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में दावा किया था कि सऊदी अरब जल्द इसराइल को तस्लीम कर लेगा, जिसके बाद मज़ीद ममालिक भी इसराइल को तस्लीम करने का मुतालबा करेंगे। लेकिन अरे भाई ये क्या हो गया? सऊदी अरब अगर इसराइल को तस्लीम करने जा रहा था तो फिर पहली बार फ़लस्तीन के लिए सफ़ीर क्यों मुकर्रर करता? न सिर्फ सफ़ीर मुकर्रर किया गया बल्कि सऊदी अरब के सफ़ीर नाइफ बिन बंदर अस-सदीरी 2 रोज़ा दौरे पर फ़लस्तीन अथॉरिटी भी पहुँचे। सफ़ीर सदीरी ने सदर महमूद अब्बास के सफारती अमूर के मशीर माजिद खालिदी को उर्दन में कायम फ़लस्तीनी सफारत खाने में सफारती असनाद भी पेश की, जिन्हें कबूल कर लिया गया। अब ये असल असनाद जल्द फ़लस्तीनी सदर के हवाले कर दी जाएंगी। इस मौके पर अस-सदीरी ने कहा कि ये एक अहम कदम है जिसमें हरमैन शरीफैन के मतवल्ली और वली अहद के फ़लस्तीन में अपने भाइयों के साथ ताल्लुकात बढ़ाने के अज़्म के लिए अहम मुज़मिरात हैं। इस कदम के मुस्बत नताइज होंगे जो सियासी, इक़्तिसादी और समाजी शोबों में ताल्लुकात को मुनज़्ज़म करने और बाज़ाब्ता फ़रोग़ देने के लिहाज से फ़लस्तीनियों को फ़ायदा पहुँचाएंगे। अब इसमें सबसे बड़ा बयान ये था कि सऊदी सफ़ीर अस-सदीरी का कहना है कि सऊदी अरब एक फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए काम कर रहा है, जिसका दारुल हुकूमत मशरिकी यरूशलेम हो। खोजी टीवी के दोस्तों, इस प्रैंक के बाद यकीनन इसराइली वज़ीर आज़म सोच रहे होंगे कि मुझसे अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर करवाई और ख़ुद हमारे खिलाफ इक़दामात कर रहा है, और ऐसा होगा भी क्यों नहीं, जबकि ईरानी सदर इब्राहीम रईसी ने कहा था कि इसराइल के अरब ममालिक से ताल्लुकात का मुआहिदा नाकाम हो जाएगा। उन्होंने बड़े वाज़े अंदाज में कहा था कि अमरीकी सरपरस्ती में खलीजी रियासतों बशमूल सऊदी अरब से इसराइल के ताल्लुकात कायम कराने की कोशिशें नाकाम होंगी। दोस्तों, अमरीका 2020 से कोशिशें कर रहा है कि मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन, सूडान और मराकश समेत पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम कर ले, लेकिन सऊदी अरब ने उनकी सारी कोशिशों पर पानी फेर दिया। नाज़रीन, आज की दूसरी बड़ी खबर, जो खबर तो नहीं लेकिन एक मजाक है जो इंडिया ने बना के रखा है। इंडिया आए रोज प्रोपेगेंडा करता रहता है, लेकिन इस बार उनका रुख दुनिया की सबसे ताकतवर खुफिया एजेंसी ISI की तरफ है। पूरी दुनिया को मालूम हो गया कि इंडिया ने कनाडा में जाकर सिख रहनुमा को कत्ल किया। इस बारे में हमने अपनी गुज़श्ता वीडियो में तफसील से बता दिया कि किस तरह इंडिया को 5 ममालिक की खुफिया एजेंसियों ने मिलकर बेनकाब किया है। लेकिन अब इसी हवाले से इंडिया ने एक और शोशा छोड़ा। खोजी टीवी के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, पाकिस्तान और इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस यानी ISI के खिलाफ भारत का एक और झूठा प्रोपेगेंडा बेनकाब हो गया। अजीब बात है कि खुद रंगे हाथों पकड़े गए, लेकिन अभी वही जुर्म पाकिस्तान पर थोपा जा रहा है। मोदी सरकार
پاکستان کو بدنام کرنے کے مذموم پراپیگنڈے میں شب و روز مصروف ہے۔ بھارتی میڈیا نے پاکستان کے خلاف جھوٹے پراپیگنڈے کے اپنے ہی ریکارڈ توڑ دیے۔ پاکستان اور حساس اداروں پر الزام تراشی اب بھارت کا وتیرہ بن چکا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں دہشت گردی پر بھی بھارتی میڈیا پاکستان کو مورد الزام ٹھہراتا رہا۔ جنگی جنون میں مبتلا بھارت کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی کہ اپنی ہی کی ہوئی دہشت گردانہ کارروائیوں کا الزام بغیر کسی ثبوت کے پاکستان کے سر تھوپ دو۔ بھارتی میڈیا نے کبھی غباروں کو خطرے کی علامت بتایا تو کبھی کبوتروں کو جاسوس ٹھہرایا۔ اس بار بوکھلاہٹ کے شکار بھارتی میڈیا نے ہردیپ سنگھ کے قتل کا الزام بغیر کسی ثبوت کے پاکستان کی خفیہ ایجنسی پر لگا دیا۔ بھارت کی جانب سے ہردیپ سنگھ کے قتل پر بھارتی ایجنسیوں کے ملوث ہونے کی تصدیق پہلے ہی عالمی سطح پر ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے مودی سرکار کے ہاتھوں دنیا بھر میں رسوائی ہو رہی ہے۔ مودی سرکار نے بھارت کو تو یرغمال بنا ہی رکھا، جبکہ رہی صحیح کسر بھارتی میڈیا نکال دیتا ہے۔ ہردیپ سنگھ کے قتل میں بھارت کے ملوث ہونے کی عالمی تصدیق کے بعد بھارت کا پاکستانی ایجنسی پر الزام لگانا مضحکہ خیز ہی نہیں بلکہ شرمناک بھی ہے۔ حجاب کے معاملے پر بھی انڈیا نے اسلام کو خوب بدنام کیا۔ اسلاموفوبیا کے اثرات نہ صرف بھارت میں ملتے ہیں بلکہ عمران خان کے بقول پوری دنیا حجاب، اسلام اور اسلامی شاعر سے خوفزدہ ہے، جس کی وجہ سے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی طرح اسلام کے خلاف کارروائی کی جائے۔ لیکن بھارت سمیت پوری دنیا کی کوششیں اب اقوام متحدہ کچرے کی ڈھیر میں ڈال رہا ہے۔ کہانی کچھ یوں ہے دوستوں کہ فرانس نے 2024 کے پیرس گیمز کے دوران اپنے اولمپک ایتھلیٹس کو حجاب پہننے سے روک دیا، تو اقوام متحدہ نے اس کا سختی سے نوٹس لیتے ہوئے بتایا وہ خواتین کے لیے ڈریس کوڈز کی پابندی کے خلاف ہے۔ فرانسیسی نیوز ایجنسی AFP کے مطابق اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر کی ترجمان مارٹا ٹاؤڈو نے جنیوا میں صحافیوں کو بتایا کہ کسی کو بھی کسی عورت پر یہ دباؤ نہیں ڈالنا چاہیے کہ اسے کیا پہننا چاہیے اور کیا نہیں پہننا چاہیے۔ ان کا یہ بیان اس وقت سامنے آیا جب فرانسیسی وزیر کھیل نے کہا کہ ملک کے سیکولرزم کے سخت قوانین کے مطابق کھلاڑیوں کو گیمز کے دوران حجاب پہننے سے روک دیا جائے گا۔ اب اس معاملے میں فرانسیسی عدالت نے بھی اعلان کیا تھا کہ خواتین کے لیے حجاب پر پابندی ٹھیک ہے، جبکہ یورپی عدالت نے بھی پابندی کو ٹھیک قرار دیا تھا۔ اب جب فرانسیسی وزیر کھیل ایمیلی اوڈیا کاسٹیرا نے اتوار کو یہ بات دہرائی کہ حکومت کھیلوں کے مقابلے کے دوران مذہبی علامتوں کی نمائش کی مخالف ہے، انہوں نے فرانس 3 ٹیلی ویژن کو بتایا اس کا کیا مطلب ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ کسی بھی قسم کی مذہب پرستی پر پابندی، اس کا مطلب ہے مکمل غیر جانبداری۔ فرانس کی ٹیم سر پر حجاب نہیں پہنے گی۔ دوستو فرانس میں مذہبی لباس پر ملک کے سیکولرزم کے سخت قوانین کے تحت پابندی ہے۔ اس کا مقصد ریاست کو مذہبی معاملات میں غیر جانبدار رکھنا ہے، جبکہ شہریوں کو آزادی سے اپنے مذہب پر عمل کرنے کے حق کی ضمانت دینا ہے۔ فرانس نے 2010 میں پورے چہرے کو ڈھانپنے کو غیر قانونی قرار دیا تھا۔ جون میں فرانس کی کونسل آف اسٹیٹ نے خواتین فٹ بالرز کے حجاب پہننے پر پابندی کو برقرار رکھا تھا، لیکن اب اقوام متحدہ نے واضح کر دیا ہے کہ جو جس طرح حجاب کرنا چاہے وہ درست ہے۔ ہم کون ہوتے ہیں کسی خاتون کو حجاب سے منع کرنے والے؟ دوستو یہ صرف دین اسلام کی برکت ہے، جس کے حوالے سے قرآن و حدیث نے برملا بیان کر دیا ہے کہ اسلام غالب آئے گا تو آئے گا۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک کافر ملک حجاب کو مسترد کر رہا ہے تو دوسرے ممالک اس کے خلاف صف آراء ہو رہے ہیں۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ نئی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔